3.5 घंटे तवील और मुकम्मल सूरज ग्रहण इख्तिताम पजीर। चांद सामने आया तो सूरज का तमाम जाहो जलाल मांद पड़ गया। आसमान पर रिंग ऑफ फायर के मनाजिर भी कैमरे की आंख ने महफूज कर लिए। लाहौर में बादलों के बायस सूरज को ग्रहण लगने का मंजर मजीद सहर अंगेज बना रहा। ग्रहण सुबह 9:45 पर शुरू हुआ और तकरीबन 1:30 बजे तक जारी रहा। आज साल का तवील तरीन दिन भी है। सूरज ग्रहण के दौरान शहर शहर नमाज कसौफ की अदायगी। फर्जंदान इस्लाम अल्लाह के हुजूर सरबसजूद होकर तौबा इस्तग़फ़ार, कोरोना के खात्मे और मुल्की सलामती के लिए दुआ गो रहे। सूरज के चांद के पीछे छुपते ही मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज कसौफ अदा की गई। चीन, मुत्तहिदा अरब इमारात और भारत समेत आलमी सतह पर भी सूरज ग्रहण के नज़ारे। चीन और भारत में भी रिंग ऑफ फायर का मंजर। रबा साल मजमूई तौर पर 6 ग्रहण होने हैं, 4 चांद ग्रहण और 2 सूरज ग्रहण। दूसरा सूरज ग्रहण 14 दिसंबर को होगा, जो पाकिस्तान में नजर नहीं आएगा। विफाकी वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी की 92 न्यूज़ से गुफ्तगू। मजीद बोले, इंसान का इल्म महदूद होने पर तोहम परस्ती उरूज पर थी, मगर अब साइंस की वजह से तोहम परस्ती की कहानियां दम तोड़ रही हैं। शहबाज गिल का बिलावल भुट्टो के चैलेंज का जवाब। जैकबाबाद डिस्ट्रिक्ट अस्पताल पहुंचकर हालत जार मंजर आम पर ले आए। कहते हैं यहाँ किसी आम मरीज का इलाज भी मुमकिन नहीं। पीपल्स पार्टी की सिंध को सदियों पीछे धकेल दिया है। शहबाज गिल का सिविल अस्पताल सक्खर का भी दौरा, डॉक्टर्स को खिराज तहसीन। लोगों की गहमा गहमी हो, लोगों का आपस में मेल जोल ज़्यादा हो, तो वहाँ पे हमने ये लाजमी करार दिया हुआ है कि हर शख्स को मास्क पहनना है, चाहे वो किसी तरह का मास्क हो। एक किसी पर हुजूम जगह पे हूँ या ज़्यादा लोगों के दरमियान हूँ तो लोगों से कम अज़ कम 2 मीटर का फासला अपनाएं। मार्केट्स, मसाजिद, पब्लिक ट्रांसपोर्ट समेत पुरहुजूम जगह पर मास्क पहनना लाजमी करार। मुआविन खुसूसी डॉक्टर जफर मिर्जा का कहना है, सिर्फ एहतियाती तदाबीर इख्तियार करके ही कोरोना से बचा जा सकता है। पहले से किसी बीमारी में मुब्तला अफराद ज़्यादा सख्ती से एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। लाहौर के सरकारी अस्पतालों के ICUs भर गए। घरों में इस्तेमाल होने वाली ऑक्सीजन सिलेंडर भी नायाब हो गए। मांग बढ़ने पर दुकानदार मुंह मांगे दाम वसूल करने लगे। इस्लामाबाद में ज़िला इंतज़ामिया ने ज़ख़ीरा अंदोज़ी रोकने के लिए दफ़ा 144 नाफिज कर दी। ऑक्सीजन सिलेंडर्स और दीगर अशिया की ज़ख़ीरा अंदोज़ी और मुनाफाखोरी पर पाबंदी होगी। मुल्क भर में पेट्रोल बहरान का 21वां रोज। लाहौर, पेशावर समेत बेशतर शहरों में पंप्स पर आज भी पेट्रोल की किल्लत बरकरार। शहरियों को पेट्रोल के हुसूल के लिए मुश्किलात का सामना। पंप्स मालिकान का कहना है कि डिमांड के मुताबिक पेट्रोल फराहम नहीं किया जा रहा। पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म और दुख्तर मशरिक बेनज़ीर भुट्टो शहीद का 67वां यौम पैदाइश। बेनज़ीर 2 मरतबा मुल्क की वज़ीर आज़म रही। 21 जून 1953 को कराची में पैदा हुई। बेनज़ीर भुट्टो के यौम पैदाइश पर बिलावल भुट्टो की घड़ी खुदा बख्श आमद। मज़ार पर फूल चढ़ाए। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मज़ार पर भी फातिहा खानी की। सीनियर सिटीजन्स भी उनको कहते हैं, उनका हमने ख़ास तौर पे क्यों ख्याल रखना है इस कोरोना वायरस के आउटब्रेक के दौरान और कैसे ख्याल रखना है। तो इससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि 5 चीज़ें हैं जी इस वक्त कि जिनके ऊपर हमारा ज़ोर है इस हवाले से कि हमने इस बीमारी से कैसे बचना है, इनफरादी सतह पे और फैमिली की सतह पे और कम्युनिटी की सतह पे। सबसे पहले वो 5 चीज़ें क्या हैं, मैं आपको यूँ समझाऊंगा कि एक हाथ की अगर 5 उंगलियां हैं तो वो 5 चीज़ें क्या हैं हमें करने के लिए। तो सबसे पहले, जैसा कि आपको मालूम है
کہ ہم نے ماسک کو لازمی قرار دے دیا ہوا ہے تمام پرہجوم جگہوں کے اوپر، دکانوں کے اندر، کارخانوں کے اندر، پبلک ٹرانسپورٹ کے اندر، مساجد کے اندر، جہاں بھی لوگوں کی گہما گہمی ہو، لوگوں کا آپس میں میل جول زیادہ ہو، تو وہاں پہ ہم نے یہ لازمی قرار دیا ہوا ہے کہ ہر شخص کو ماسک پہننا ہے، چاہے وہ کسی طرح کا ماسک ہو، چاہے وہ سرجیکل ماسک ہو، چاہے وہ کپڑے کا گھر کا بنا ہوا ماسک ہو، لیکن سب نے ماسک پہننا ہے۔ دوسری جو ہم احتیاط بتاتے ہیں آپ کو وہ ہے کہ جب بھی آپ ایک کسی پرہجوم جگہ پہ ہوں یا زیادہ لوگوں کے درمیان ہوں تو لوگوں سے کم از کم 2 میٹر کا فاصلہ اپنائیں، یعنی کم از کم 6 فٹ یا 2 میٹرز کا فاصلہ اپنے اور دوسرے لوگوں کے درمیان رکھنے کی کوشش کریں، اور اگر آپ کے قریب لوگ آنا چاہیں تو آپ اس بات کی احتیاط کریں کہ آپ وہ فاصلہ قائم رکھیں۔ اسی لیے گلے ملنا، ہاتھ ملانا اور ایک دوسرے کو یعنی ٹچ کرنا، یہ چیزیں جو ہیں ان کی ممانعت ہم نے کہی ہوئی ہے، اسی کو ہم فزیکل ڈسٹینسنگ یا سوشل ڈسٹینسنگ کہتے ہیں۔ تو یہ دوسری چیز، تو ماسک اور فزیکل ڈسٹینسنگ۔ تیسری چیز کہ ہاتھوں کا بار بار دھونا، یعنی اپنی صفائی رکھنا، اور خاص طور پہ اپنے ہاتھوں کی صفائی رکھنا، اور اسے مخصوص طریقے سے 20 سیکنڈ تک مل کے دونوں ہاتھوں کو صابن سے یا سینیٹائزر سے اپنے صاف رکھنا، کیونکہ ہمیں احساس نہیں ہوتا کہ ہمارے ہاتھ کن کن جگہوں پہ لگتے ہیں، اور پھر وہی ہاتھ جو ہیں ہم اپنے چہرے پہ لگا لیتے ہیں، اور اس سے بیماری کے پھیلاؤ، وائرس کا جو پھیلاؤ ہے وہ اس کا امکان زیادہ ہو جاتا ہے۔ چوتھی چیز جس کا میں آج ذرا تفصیلاً ذکر کروں گا وہ یہ ہے کہ ہم نے کیسے اپنے جو بزرگ ہیں یا جو ہمارے معمر لوگ ہیں ان کو کیسے بچانا ہے اور ان کی کیسے نگہداشت کرنی ہے۔ اور آخری چیز یہ ہے کہ اگر ہمارے گھر میں کوئی بیمار شخص ہے، وہ بزرگ بھی ہو سکتے ہیں، وہ کوئی اور بھی ہو سکتا ہے، اگر کوئی شخص پہلے سے بیمار ہے تو اس کا اس بیماری کو اس شخص کا اس بیماری کا ہو جانا، اس شخص کو اس کا امکان عام نارمل ہیلدی شخص سے زیادہ ہے۔ تو اس لیے یہ 5 چیزیں جو ہیں ان کا ہم نے خصوصی طور پہ خیال رکھنا ہے: ماسک، فاصلہ، ہاتھوں کا دھونا، بزرگوں کی حفاظت اور بیماروں کی حفاظت۔ تو یہ 5 چیزیں۔ تو آج میں خاص طور پہ آپ سے ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے اپنے جو بزرگ لوگ ہیں ان کا کیسے خیال رکھنا ہے، اور خاص طور پہ اگر ان بزرگوں کو کوئی پہلے سے اگر کوئی بیماری ہو تو پھر کیوں یہ ایون مزید ضروری ہو جاتا ہے۔ اچھا، اس پہ بات کرنے سے پہلے میں آپ کو 2 چیزیں بتانا چاہتا ہوں۔ اب تک کا جو ہمارا ڈیٹا ہے پاکستان میں لوگوں کو کرونا وائرس ہونے کے حوالے سے بھی، اور کرونا وائرس کی وجہ سے جو اموات ہو رہی ہیں ان کے حوالے سے بھی، تو عرض یہ ہے جی کہ اب تک اگر 3500 کے قریب لوگ پاکستان میں وفات پا چکے ہیں کرونا وائرس کے حوالے کے وجہ سے، ان میں سے تقریباً 72% جو فوت ہوئے لوگ ان کی عمر 50 برس سے زیادہ کی تھی۔ میں دوبارہ دہراتا ہوں کہ 3500 جو لوگ فوت ہوئے ان میں سے 72% جو فوت ہوئے ان کی عمر 50 سال سے زیادہ تھی۔ یہ تقریباً 3/4 بنتا ہے، یا دوسرے لفظوں میں اگر 3500 لوگ فوت ہوئے تو ان میں سے تقریباً 2500 لوگ جو تھے ان کی عمر 50 سال سے زیادہ تھی۔ یہ بات کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ ینگر لوگوں کو نہیں ہو سکتا یا نوجوان لوگوں کو نہیں ہو سکتا، لیکن اس کا امکان جو ہے وہ بزرگ لوگوں میں ہونے کا زیادہ ہے۔
دوسری جو ہمیں بات سمجھ میں آئی اب تک اپنے اعداد و شمار سے